Assalamu alaikum. Welcome to the program Brass Tacks. I'm your host Hina Merat, and with me present in the studio is our defense strategic expert Mr. Zaid Hamid Saab. Assalamu alaikum Zaid. जैसा कि आप जानते हैं हमारा आज का प्रोग्राम भी कंटिन्यूएशन है उसी टॉपिक का जो हम पिछले 3 प्रोग्राम से आपको पेश कर रहे हैं. उसका टॉपिक है द राइज ऑफ हिंदू ज़ायनिस्ट एंड इट्स थ्रेट्स टू पाकिस्तान. टुडे इज द 4th एडिशन. हमने पिछली बार अपने प्रोग्राम में बात की थी 1971 की. वी डिस्कस द इवेंट्स दैट लेड टू 1971. उसके आफ्टर मैथ्स को आज हम डिस्कस करेंगे. सो आई विल स्टार्ट द प्रोग्राम बाय आस्किंग यू, लेट्स हैव अ क्विक एनालिसिस ऑफ द 1971 क्राइसिस. देखिए ना, हमने पिछली मर्तबा 1971 की वॉर को डिस्कस किया था. ये हमारी तारीख का एक बड़ा तकलीफदेह पहलू है, और जो गैरतमंद और जिंदा कौमें होती हैं वो अपनी तकलीफदेह पहलू या अपनी शिकस्त से आंखें नहीं चुराती, इनसे सबक सीखती हैं. और वो सबक इसलिए सीखे जाते हैं कि आइंदा आने वाली नस्लें वो गलतियां ना दोहराएं जो हमारे बड़े गुजार गए. 2-3 बातें बहुत ज्यादा अहम है 1971 के क्राइसिस की, जिनको हमने समझना है, और आज हम इसका पोस्ट क्राइसिस एनालिसिस करेंगे और उसके बाद आगे चलेंगे. लेकिन जब तक कि हम 1971 के इवेंट्स को बुनियाद ना बना लें, हम ये नहीं समझ सकते कि दुश्मन आज हमारे खिलाफ क्या साजिशें कर रहा है. देखिए, हिंदू एनालिस्ट ने, इंडियन एनालिस्ट ने इस शिकस्त को कहा कि हमने 1000 साल गुलामी का बदला ले लिया है. यानी इनके अंदर वजूद में गैज़ और गज़ब और गुस्सा और वो जो ह्यूमिलिएशन इनके वजूद में मौजूद थी हमारी 1000 साल की हुकूमत इनके ऊपर करने की वजह से, इसको उन्होंने कंपेयर करने की कोशिश की. कोई एक शिकस्त से 1000 साल शिकस्त का बदला नहीं हो जाता. अल्लाह के फल से हमने 1000 साल में 1000 शिकस्तें दी हैं इनको, और हमने हमेशा शिकस्त उनको दी है खुले मैदान में. पानीपत के मैदान में इनका फैसला हम किया करते थे जाके. साजिश के जरिए हमने कभी शिकस्त नहीं दी इनको. 71 की वॉर एक क्लासिक एग्जाम्पल है चाणक्य आइडियोलॉजी की, कि जिसमें साजिश, फितना, फसाद, तफरका और झूठ और मकर के जरिए इन्होंने हमें उस मैदान में तकलीफ पहुंचाई है. हम उस सारी बात का एनालिसिस करेंगे. एक तस्वुर यह दिया जाता है, देखिए हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट बनाई गई 71 की वॉर के बाद. आने वाली हुकूमत ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को टास्क दिया कि आप ये मालूम कीजिए. हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट बहुत अच्छी रिपोर्ट उन्होंने बनाई, लेकिन बड़ी ज्यादती की गई उस कमीशन को जो टास्क दिया गया. उनको ये टास्क नहीं दिया गया कि मशरकी पाकिस्तान तोड़ने के असबाब मालूम करें. उनको ये जिम्मेदारी दी गई कि पाक फौज की कमजोरियां मालूम करें, एक पाक फौज की वजह से क्या कमजोरियां और क्या शिकस्त हुई. अब जाहिर है कि जब उसका टास्क ही ये है कि फौज की कमजोरियां निकाले और मिलिट्री मिस्टेक्स निकाले, तो उसने फौजी में कीड़े निकालने थे. लेकिन उसके नतीजे में क्या हुआ कि जो असल असबाब थे, वो तारीखी असबाब, वो सियासी असबाब, वो डिप्लोमेटिक असबाब, वो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव जो हमने 1948 और प्री 1948 से लेकर हम 71 तक डिस्कस करते चले आए हैं, उन पर एनालिसिस नहीं किया गया. नतीजा यह हुआ कि बहुत अहम मामला निगाहों से ओझल हो गए. ये बात हम बिल्कुल वाज़ेह कर दें आपको कि ईस्ट पाकिस्तान में जब तस्वुर दिया जाता है कि हमें फौजी शिकस्त हुई है, ये गलत है. हमें फौजी शिकस्त सिर्फ एक टर्मिनेशन थी, सिर्फ एक एंड में, आखिर में जाके हमें उसकी हजीमत उठानी पड़ी. लेकिन वो शिकस्त हमें पॉलिटिकल लेवल पे भी थी, डिप्लोमेटिक लेवल पे भी थी, और मीडिया और प्रोपेगेशन और इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के लेवल पर भी थी, और जिसकी टर्मिनेशन हुई, जैसे हमने कहा, मैदान जंग में. अब हम इन इश्यूज को एक एक करके डिस्कस करेंगे, क्योंकि समझना, जैसे हमने कहा कि इंडिया आज जो स्ट्रेटजी हमारे खिलाफ डिप्लॉय कर रहा है एग्जैक्टली आइडेंटिकल है जो उसने 71 में डिप्लॉय की थी, यानी कॉम्प्रिहेंसिव. So let's talk about what could have been done. Exactly. क्या होना चाहिए. First we discuss what mistakes we have done and then what could have been done. वो हम डिस्कस करते हैं. देखिए, चाणक्य इनका थिंकर फिलोसफर है. चाणक्य मैदान जंग में खुल्लम खुल्ला दुश्मन से मुकाबले की दावत नहीं देता. वो साजिशी बहन है, मक्कार है. उसकी प्लानिंग ये होती है कि हमेशा दुश्मन में तफरका डाल के, झूठ बोल के, मक्कारी से कब्जा किया जाए, और यही इनकी मेंटालिटी है. ये मैदान जंग में नहीं आते लड़ने के लिए. चाणक्य ने जो 4 स्टेजेस दिए हैं इनको, चाणक्य की मिलिट्री डॉक्ट्रिन में 4 स्टेप्स बताए गए हैं दुश्मन पर कब्जा करने के लिए, दुश्मन के मुल्क पर कब्जा करने के लिए. उसमें एक ही है कोर्जन, यानी धमकी दो. नंबर 2 ब्राइबरी, अगर धमकी देने से काम नहीं चलता तो फिर रिश्वत देके उसके अंदर से लोगों को खरीदो. नंबर 3 डिसयूनिटी, यानी फूट और फिरकावारी, तो उसके अंदर झगड़े करवाओ. एंड नंबर 4 इन्वेजन, जब फूट और फिरकावारी है तो आपस के झगड़े के नतीजे में, जब फसादात के नतीजे में ये कमजोर हो जाए, फिर बराह रास्त इन पर हमला कर इन पर कब्जा कर लो. ये 4 स्टेप्स थे जो इन्होंने एक कॉम्प्रिहेंसिव डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल, मीडिया और वॉर मिलिट्री स्ट्रेटजी पे डिप्लॉय किए मशरकी पाकिस्तान पर कब्जा करने के लिए. आइए हम एक एक को लेते हैं. वी स्टार्ट फ्रॉम 1968 अगरतला साजिश. देखिए, फेलियर सियासी सतह पे भी बहुत बड़े बड़े थे. हमने पिछले प्रोग्राम में अगरतला साजिश को डिस्कस किया था.
یہ وہ سازش تھی کہ جو مجیب الرحمان نے اپنے 35-40 ساتھیوں کے ساتھ مل کر انڈیا گئے، تریپورا میں ایک جگہ ہے، ریاست انڈیا کی تریپورا اگرتلا، اس میں ایک جگہ ہے، وہاں گئے، انڈین را کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے ایک پلاننگ کی، کنسپریسی کی، سازش بنائی، جس کے نتیجے میں مفتی بانی کو ریز کرنا تھا، جس کے نتیجے میں ایک بہت بڑا پلان تیار کیا گیا تھا جو بعد میں انہوں نے ایسٹ پاکستان میں ڈپلوائے کیا. ہم نے پچھلی بار ڈسکس کیا تھا. یہ ساری سازش پکڑی گئی. یہاں تک تو ٹھیک ہے معاملہ. اس کے بعد کیا ہوا؟ عجیب و غریب معاملہ ہے. دیکھیے مشرقی پاکستان میں تو پروٹیسٹ ہونا ہی تھا، تھوڑا بہت پروٹیسٹ ہوا، ہنگامے ہوئے، فسادات پھوٹ پڑے. ہمیں زیادہ تکلیف اس بات سے ہے کہ مغربی پاکستان کے سیاستدانوں نے اگرتلا سازش کیس میں گرفتار غداروں کے معاملے میں کیا رویہ اختیار کیا. ایوب خان کی حکومت تھی، جیسے ہم نے عرض کیا تھا کہ ایوب خان کی حکومت اور پاکستانی سیاستدانوں کی ایک جنگ چل رہی تھی. ہمارے سیاستدان اور حکومتیں جب آپس میں لڑتے ہیں ایک دوسرے سے تو دشمن کو کھلا موقع دیتے ہیں کہ ہماری صفوں کی کمزوریوں کو استعمال کر سکیں. ایوب خان نے اس زمانے میں آل پارٹیز کانفرنس بلائی، APC کال کی کہ تمام سیاسی جماعتیں آئیں اور ہم مل کے فیصلہ کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کے معاملات کو کس طریقے سے حل کیا جائے. پاکستان کے کئی سیاستدانوں نے اس آل پارٹیز کانفرنس میں آنے سے انکار کر دیا اور شرط یہ لگائی جب تک کہ مجیب کو اور اس کے تمام غداروں کو رہا نہیں کیا جائے گا اور جب تک ان کے خلاف مقدمات واپس نہیں لیے جائیں گے اس وقت تک ہم مصالحت نہیں کریں گے آپس میں. اللہ کی پناہ میں انسان اللہ مانگتا ہے ایسی حماقت اور جہالت سے کہ تم نے ملک کے غداروں کا ساتھ دیا، جانتے بوجھتے تمام ثبوت. ایوب خان جن میں 100 کمزوریاں تھیں لیکن مجیب اور اس کے غداروں کے معاملے میں وہ بالکل مستحکم تھا کہ ہم نے ان کو سزا دینی ہے. یاد رکھیے یہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہوتی ہیں، یہ سیپریٹسٹ موومنٹس ہوتی ہیں، ان کے پاس لیڈرشپ کیڈر نہیں ہوتا زیادہ. یہ سینٹر آف گریوٹی ان کی قیادت ہوتی ہے. ایک شخص ہوتا ہے جو فتنہ اور فساد کریٹ کرتا ہے. اگر آپ اس فتنے اور فساد کو شروع میں ہی، جس کو کہتے ہیں نپ دی ایول ان دی بڈ، شروع میں ہی اگر آپ اس کو قانون کے مطابق، جب اس کی سازش اللہ نے ہمیں بتا دیا، یہ اللہ کی طرف سے ہمیں پکڑے، ان کی سازش پکڑی چلی گئی، سارے رات کھل کے سامنے آ گئے، سارے لوگ سامنے آ گئے. 1968 کی بات ہے یہ وقت تھا ہمارے پاس کہ ہم قانون کے مطابق مقدمہ چلاتے، غداری کا مقدمہ دیتے اور ان پر جو سزا ہمارے ملک کے قانون میں غداروں کی ہوتی ہے وہ سزا ان کو دیتے. تو تمام ایسٹ پاکستان کے اندر جو بغاوت برپا ہو رہی تھی، جو موومنٹ بن رہی تھی، جو لیڈرشپ تھا، جو اس کی قیادت تھی، جو آرگنائزیشن تھی، وہ ڈسٹروائے ہو جاتی. یعنی جو موومنٹ جس نے 2 سال کے بعد ایک بغاوت برپا کرنی تھی کم از کم 10 سال لیٹ ہو جاتی. ہمیں وقت مل جاتا اتنا کہ ہم ایسٹ پاکستان کو سنبھال سکیں. ہنگامے تو ہونے تھے، ہنگامے تو بعد میں بھی ہوئے، لیکن آج بھی وہ کیریکٹر زندہ ہیں پاکستان میں جنہوں نے ایوب خان کے خلاف اتنی دشمن اور نفرت میں آگے بڑھ گئے کہ مجیب کا ساتھ دیا انہوں نے، اور ان کو آج کوئی شرمساری نہیں ہے اپنی بے شرمی پہ جو انہوں نے اس ملک کو قوم کے ساتھ کیا. آج بھی وہ لوگ زندہ ہیں، بڑے بڑے لوگوں کے کیریکٹر ہیں اس میں. Would you like to name a few? نہیں، یہ ذاتی ہو جائے گی بات، ہمیں نام لینا نہیں چاہیے. ہم پرسنالٹیز کی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم کانسیپٹس کی بات کر رہے ہیں. کیونکہ غلطیاں جیسے ہم نے عرض کیا کہ غلطی صرف فوج کی نہیں تھی، سیاسی قیادت کی بھی تھی، ڈپلومیٹک لیول پہ بھی تھی، میڈیا اور انفارمیشن وارفیئر کی بھی تھی. اٹ واز اے ٹوٹل فیلئر، کمپریہنسو فیلئر تھا، تاریخی فیلئر تھا ہمارا. اگر ہم صرف فوج کو ذمہ دار ٹھہرائیں، دیکھیے فوج کی قیادت میں فالٹ تھی، ہم آئیں گے اس کے اوپر ابھی، لیکن ہمارے جانباز نچلی سطح پہ بے جگری سے لڑے تھے. ہم آئیں گے اس ایسپیکٹ کے فوج کو کہاں شکست ہوئی، کہاں دقتیں ہوئی. دیکھیے پہلی معاملہ میں یہی بتا رہا ہوں کہ سیاسی فیلئر ہمارا یہ تھا کہ ہماری سیاسی جماعتیں جانتے بوجھتے دشمن کے ہاتھوں میں کھیل رہی. اور دوسری بات جو بہت اہم سمجھنے کی ہے کہ ہمارے لوگ عام طور پہ یہ بات، عام طور پہ آج کل سارا طوفان اس بات سے برپا کیا ہوا ہے کہ پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیز کو ہماری سیاست میں دخل نہیں دینا چاہیے. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر دشمن کی سیکورٹی ایجنسیز ہماری سیاست میں دخل دیں تو پھر ہم کیا کریں؟ مجیب را کے ہاتھوں بک چکا تھا. یہ ایسی ایک عجیب و غریب مثال ہے کہ ہمارے ملک کے سیاستدانوں میں ایسے بھی لوگ ہیں، اس وقت بھی تھے اور آج کی سیاست میں بھی ہیں، جن کی تنخواہیں دہلی سے آتی ہیں. جو مجیب آج کے مجیب اور آج کی مفتی بانیہ بھی پاکستان میں ہیں. جی زید صاحب معاف کیجیے گا، وقت ہوا ایک بریک کا، ہم ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو براس ٹیکس. جی دیکھیے ہمارے لیے یہ بات انتہائی تشویش کی ہے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ ہماری مین سٹریم سیاسی جماعتوں کے سربراہوں کو را خریدنے میں کامیاب ہو گیا. یعنی یہ سوچنے کی بات ہے. عوامی لیگ ایک مین سٹریم سیاسی جماعت کے طور پہ ابھر رہی تھی وہاں پہ. جب یہ پکڑی بھی گئی بات ان کی سازش، تو اس کے بعد پاکستانی سیاستدانوں نے مجیب الرحمان اور ان کے را کے ایجنٹس کا ساتھ کیوں دیا؟ یہ سوال ہمارے سیاستدانوں کو اٹھانا ہے. ایوب خان میں جیسے ہم نے کہا 100 خرابیاں ہوں گی، لیکن اس وقت جو اس کا مقصد تھا، اگر اس کا یہ ساتھ دیتے کہ واقعی مجیب اور اس کے ساتھیوں کو پکڑ کے سولی چڑھا دیا جاتا، تو آج میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ ایسٹ پاکستان میں صرف فسادات ہوتے، ایسٹ پاکستان نہ ٹوٹ کے الگ ہوتا، نہ کٹ کے الگ ہوتا، اور پورا انڈین گیم پلان کولیپس کر جاتا. انڈین سینٹر آف گریوٹی آف انڈین گیم پلان واز مجیب الرحمان، جس کو اللہ نے وقت سے پہلے کھول کے اس کے راز ہمارے سامنے رکھ دیے تھے. اور ان سارے اور پاکستان، مغربی پاکستان کے لوگ کی سیاسی پارٹیاں زیادہ شور اور فساد برپا کر رہی تھی اس کو رہا کرانے کے لیے مشرقی پاکستان کی عوامی لیگ کے مقابلے میں. کتنی عجیب و غریب بات تھی.
एक हमारा ये फेलियर। दूसरी बात, जैसे हमने अर्ज किया कि हमारी मेन स्ट्रीम सियासी जमातों के अंदर रॉक एजेंट्स कैसे पेनिट्रेट कर गए इतने अरसे से काम करते हुए, और हमारे सियासतदानों ने क्यों नहीं अपनी सफों को साफ किया कि हमारी सफों में दुश्मन के एजेंट्स मौजूद हैं। तीसरी बात, हमारा डिप्लोमेटिक फेलियर। डिप्लोमेटिक फेलियर, अमेरिका हमारा एलाई के तौर पे, कैसा एलाई कि जिसने 1965 के बाद हमारी इमदाद बंद कर दी थी। 1971 की जंग से पहले इंदिरा गांधी ने पूरी दुनिया के तूफानी दौरे किए, हर बड़े मुल्क में गई, और हर बड़े मुल्क को उसने एक प्रोपेगेंडा करके कन्विंस किया कि मशरकी पाकिस्तान में पाकिस्तान बड़े जुल्म कर रहा है, बंगालियों की हमें मदद करनी चाहिए। यानी उसने माहौल तैयार किया डिप्लोमेटिक लेवल के ऊपर। हमारा फॉरेन ऑफिस क्या कर रहा था, हमारे फॉरेन मिनिस्टर क्या कर रहे थे, इंडिया की इस साजिश को जो पूरी दुनिया में फैलाई जा रही थी हमारे खिलाफ, कहीं मॉनिटर नहीं कर रहे थे कि वो जाके किस थीम पे और किस प्रोपेगेंडा पे वो बात कर रही है। साफ नजर आ रहा था कि एक बहुत बड़ी जंग की तैयारी की जाएगी, क्योंकि उससे पहले ये डिप्लोमेटिक राह हमवार की जा रही थी। हमने किसी किस्म का किसी मुल्क में, नतीजा यही हुआ कि जब डिप्लोमेटिक लेवल के ऊपर हमारे फेलियर्स आना शुरू हुए, जब हम पूरी तरह से आइसोलेट हो गए। रूस तो पहले ही हमारे खिलाफ था, अमेरिकन को कन्विंस कर लिया किसिंजर को जाके, और निक्सन को कन्विंस कर लिया इंदिरा गांधी ने। चाइना को पहले अपना वो एग्रीमेंट करके रूस के साथ कि हम अगर जंग होगी तो हमारे खिलाफ, तो उसमें रूस साथ देगा इंडिया का। हम बिल्कुल आइसोलेट हो चुके थे। क्या वजह थी? बहुत बड़ा फेलियर, क्योंकि आखिर में कि जब यूनाइटेड नेशंस में भी रेजोल्यूशंस पास होने की बात हुई, देखिए पाकिस्तान को आखिरी वक्त तक अमेरिका ये उम्मीद दिलाता रहा कि हमारा 7th फ्लीट आएगा आपको बचाने के लिए, उनका बहरी बेड़ा आना था बचाने के लिए। ये सिर्फ तसल्ली थी, जैसे बात हमने कही थी कि आज अब कंफर्म हो चुकी है बात ये कि किसिंजर और निक्सन एग्री कर चुके थे इंदिरा गांधी की स्कीम के ऊपर कि पाकिस्तान को हमने तोड़ना है। लेकिन वो इस बात पर इंडिया से राजी नहीं थे कि मशरकी पाकिस्तान के बाद मगरबी पाकिस्तान पर भी हमला किया जाए। इंडिया के प्लान ज्यादा थे। इंडिया का प्लान ये था कि मशरकी पाकिस्तान को खाएंगे, फिर मगरबी पाकिस्तान पर भी हमला करेंगे। यहां पे अमेरिकन राजी नहीं हुए इनसे। उन्होंने कहा नहीं, मशरकी पाकिस्तान को तुम ले लो, मगरबी पाकिस्तान को नहीं। और सिर्फ इस बात को अश्योर करने के लिए इन्होंने अपना बहरी बेड़ा करीब भेजा था आहिस्ता आहिस्ता, जो बे ऑफ बंगाल में 15 दिसंबर को दाखिल हुआ है। 16 दिसंबर को फॉल हो रहा था ढाका। यानी हमारे दोस्त हमें, सो कॉल्ड दोस्त, हमें सिर्फ आसरा दिलाते रहे कि हम तुम्हारी मदद के लिए आ रहे हैं। पूरी पाकिस्तानी हुकूमत इस पर तकिया करके बैठी हुई थी। हमारे फौजियों को तसल्ली दिला दी गई कि तुम फिक्र ना करो, चंद दिन के बाद अमेरिकन पहुंच रहे हैं तुम्हारी मदद करने के लिए। सब झूठ और मक्कारी फ्रेब, कुछ भी नहीं। बेचारे फौजियों को धोखे में रखा। और यानी कंप्लीट डिप्लोमेटिक फेलियर, जैसे हमने अर्ज किया, हमारे वक्त की हुकूमत और हमारे फॉरेन ऑफिस। फिर फॉल से कुछ दिन पहले पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर को न्यूयॉर्क भेजा गया, यूनाइटेड नेशंस की कॉन्फ्रेंस थी, पाकिस्तान को डिस्कस किया जा रहा था, इसी इशू को डिस्कस किया जा रहा था। कई मुल्क रेजोल्यूशन पेश कर रहे थे। पोलैंड ने एक रेजोल्यूशन ये पेश की थी कि पाकिस्तान इसको आजाद कर दे, निकल जाए, इस मामले को छोड़े, खत्म करे, और पाकिस्तानियों को एग्जिट दे दिया जाएगा। पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर 3 दिन न्यूयॉर्क के होटल में सोते रहे कि मुझे जुकाम हो गया। चौथे दिन जब वो गए अटेंड करने के लिए इस रेजोल्यूशन को, तो फाड़ कर आ गए। और रेजोल्यूशन को फाड़ा या नहीं फाड़ा, दैट इज इमटीरियल। बाद में बड़ी कंट्रोवर्सी हुई कि रेजोल्यूशन नहीं थी, कुछ और कागज फाड़ कर आए थे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। द क्वेश्चन इज कि वो कीमती वक्त जो रेजोल्यूशन पास कराने का हो सकता था, जिससे सीज फायर होता, हम एग्री कर जाते। एक बात देखिए, समझने की कोशिश कीजिए, अंग्रेज ईस्ट पाकिस्तान, अंग्रेज इंडिया से सब कॉन्टिनेंट से निकल कर गए। इन्होंने 90 साल हुकूमत की है, एक सिपाही लूज नहीं किया उन्होंने इस सब कॉन्टिनेंट से निकलते हुए। 2 हिस्सों में किया और चले गए। तारीखों, कौमों में तारीखी तौर पर कुछ मौके ऐसे आ जाते हैं व्हेन यू हैव टू कट योर लॉसेस, जिसे कहते हैं, अपने नुकसानात मिनिमाइज देम। अंग्रेजों ने सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद देख लिया था कि हम यहाँ काबू नहीं पा सकते। समझदार लोग थे, उन्होंने देखा कि हिंदू मुस्लिम गुस्सा इतना है इनके खिलाफ, अब काबू नहीं पाया जा सकता। उन्होंने तकसीम किया और खामोशी से निकल गए। और उसके बाद डिप्लोमेटिकली, पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली आज भी इन्फ्लुएंस कर रहे हैं पूरे रीजन को। ये ऑप्शन पाकिस्तानी क़यादत के पास था कि हम मशरक़ी पाकिस्तान से अपने मामलात को डिसंगेज करके हम निकल आए, लेकिन ये बहुत आगे हम डिस्कस करेंगे इसको। मीडिया, उससे पहले मीडिया और इंफॉर्मेशन वॉरफेयर। देखिए, जैसे हमने बात की कि एक मैसिव प्रोपेगेंडा पूरी दुनिया में किया जा रहा था ये हमारे खिलाफ कि पाकिस्तान बड़ा जुल्म कर रहा है मशरक़ी पाकिस्तान में, डिप्लोमेटिक सतह पे भी। जब मुक्ति बाहिनी ने बगावत की, बर्पा की ईस्ट पाकिस्तान में, तो मगरबी मीडिया, चूंकि मैंने अर्ज किया ना कि साजिश मुकम्मल थी, मगरबी मीडिया हमारे हक में तो कभी नहीं बोलेगा, उसने बहुत खुराफात लिखना शुरू की, खुराफात बयान करना शुरू, पूरी सिचुएशन को बहुत एक्सप्लॉइट। कोई प्राइवेट चैनल नहीं थे, कोई इंडिपेंडेंट मीडिया और नहीं था, मगरब का चैनल बिल्कुल बाइस था। देखिए बीबीसी का हाल, मैं 1965 की एक मिसाल आपको देता हूँ, इतने जहरीले लोग हैं कि एन वक्त हमें डसते हैं। 1965 की वॉर में जब लाहौर पे प्रेशर था, बीबीसी ने डॉक्यूमेंट्री रिलीज कर दी, फुटेज रिलीज कर दिया कि लाहौर फॉल हो गया, और लाहौर की एक आध बसें जो सिख पकड़ के अमृतसर ले गए थे, उनको दिखाया कि जी पाकिस्तानी नंबर प्लेट की बसें, सिख उन पे मौज कर रहे हैं, लिहाजा लाहौर फॉल। पूरे दुनिया में पाकिस्तानी रोए इसके ऊपर कि लाहौर फॉल हो गया। ये क्रिटिकल मोमेंट्स होते हैं जब कौमों का साइकोलॉजिकली मोराल तबाह करना होता है। जब कौमों का इस वक्त मोराल तबाह हो जाए, बाद में माफी मांगी कि सॉरी गलती हो गई थी, प्रेशर तो डाल दिया हम पे, तबाह करने का कोई कसर नहीं छोड़ी उन्होंने। इंडिया के हमले में बीबीसी का भी रोल था, हमारी कौम को साइकोलॉजिकली तबाह करने में।
यही हाल 71 में कर रहे थे ये लोग। याहिया खान ने, अब इसको गलती कहें या जो भी कहें, इन्होंने सारे मगरबी जर्नलिस्ट निकाल बाहर किए वहां से कि तुम लोग गलत रिपोर्टिंग कर रहे हो। नतीजा ये हुआ कि इनको जहर उगलने का और मौका मिल गया हमारे खिलाफ। पाकिस्तानी अपना प्रोपेगेंडा और इन्फॉर्मेशन वॉरफेयर तो थी नहीं, उन लोगों ने हमारे खिलाफ इतना जहर उगला कि अब हम पूरी दुनिया के आगे बदनाम हम हुए कि हम ही जुल्म कर रहे हैं, हम ही फसाद। मुफ्ती बानी तो फरिश्ते थे, जन्नती थे बिल्कुल, उनकी तो कोई इशू ही नहीं था, उन्होंने तो कोई 4 लाख मुसलमानों का कत्ल गारत ही नहीं किया। देखिए, एक किताब कुतुबुद्दीन अजीज हमारे बड़े डिस्टिंग्विश्ड डिप्लोमैट हैं और राइटर हैं, उन्होंने एक किताब लिखी है ब्लड एंड टीयर्स के नाम से। मैं रेकमेंड करूंगा कि पाकिस्तानी पढ़ें उस किताब। ब्लड एंड टीयर्स, वो किताब मिलती नहीं है किताबों में, ये बुक शॉप्स में, लेकिन लाइब्रेरियों में शायद मिल जाए। कुतुबुद्दीन अजीज की ब्लड एंड टीयर्स, उसके अंदर उन्होंने मार्च के पूरे महीने में जो मुफ्ती बानी ने कत्ल गारत का बाजार पूरे ईस्ट पाकिस्तान में गर्म किया, लाखों मुसलमानों को जिस बेदर्दी से कत्ल किया, उन्होंने एक एक इवेंट डॉक्यूमेंट किया है। हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट में भी इस किताब का जिक्र किया है, ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट है। आपको वो एनवायरमेंट समझ में आएगी जिसके बाद मजबूरन आर्मी को एक्शन करना पड़ा इनके खिलाफ। लेकिन उससे पहले हम आते हैं, जैसे हमने बात की, देखिए 1968 की अगरतला साजिश, सियासतदानों की हिमाकत, उसके बाद मीडिया और प्रोपेगेंडा वॉरफेयर में हमारी डिप्लोमेटिक फेलियर हमारा कंप्लीट, उसके बाद मिलिट्री सोल्यूशन की बात आती। जब ये मुफ्ती बानी, जब ये मालूम बिल्कुल तय हो गया, इलेक्शन आपने करा दिए, अब कंफ्यूजन थी कि रॉ के एजेंट को, जब साफ पता थी बात, अगरतला साजिश में बात सारी आ चुकी थी कि रॉ के एजेंट्स हैं, जब उसने इलेक्शन ही इस एजेंडे पे लड़ा था कि हमने मुल्क को तोड़ना है, तो पाकिस्तान की हुकूमत अब कंफ्यूज हो गई कि हम इनके साथ क्या करें। यहां भी सियासतदानों ने आग लगाई, ऐलान कर दिया इधर तुम इधर हम। मुजीब तो इंतजार ही इस बात का कर रहा था कि कोई हमें शय दे और हम भड़के, और उसने यही किया। इसी बात को बुनियाद बनाकर कि जब मगरबी पाकिस्तान के सियासतदानों ने हमें अलग ही कर दिया है, उसने बहाना ये बनाया, वो कि फैसले वो पहले ही कर चुके थे, होता या ना होता ये उसने करना ही था, उसने लाने बगावत किया। उससे पहले पाकिस्तान की तरफ से साहबजादा याकूब को कमांडर ईस्टर्न कमांड बना के ईस्ट पाकिस्तान भेजा गया। साहबजादा याकूब ने जब ये हालात देखे, उन्होंने रेकमेंड किया कि देखो तीर बहुत आगे जा चुका है, तीर कमान से निकल गया है, अब कुछ नहीं हो सकता, अब इसका सियासी हल तलाश कर लो। सियासी हल का मतलब ये था कि या राजी करें या इनको आजादी दे दें, क्योंकि एंड में होना वही है जो होना है। लेकिन अब इस जंग और फसाद का कोई फायदा नहीं है, हमने बहुत वक्त जाया कर दिया है, वक्त हाथ से निकल चुके हैं। उनका एनालिसिस ठीक था, लेकिन जाहिर है कि पाकिस्तानियों के लिए सच्ची बात है कि अगर कोई भी पाकिस्तानी मगरबी पाकिस्तान में हुक्मरानी करता, उसके लिए ये सोचना, तस्वुर ना मुमकिन था कि ईस्ट पाकिस्तान को इंडियंस के हवाले कैसे करते हैं। तारीख में लिखा चला जाता कि बगैर लड़े इन्होंने पाकिस्तान तोड़ के इनके हवाले कर दिया। अटेम्प्ट की गई, उन्होंने कहा कि नहीं, जनरल को भेजा गया, मगर अल्लाह मग़फ़िरत करे जनरल न्याज़ की दुनिया में नहीं है, हम उनके बारे में कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन वो इस काम के काबिल नहीं थे जिस काम की जिम्मेदारी उनको दे दी गई। हम फिर कहेंगे, देखिए हालात उस वक्त क्या हो चुके थे। अब हम मिलिट्री एस्पेक्ट क्या है, इसको फिर हम ब्रेक के बाद जी, इसको हम करते हैं डिस्कस ब्रेक के बाद। इस वक्त हुआ एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का, हाजिर होते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी जैद साहब, बात हो रही थी 1971 के मिलिट्री एस्पेक्ट की। अब देखिए, जब साहबजादा याकूब की राय को रद्द कर दिया गया, उसके बाद एक जनरल न्याज़ी को भेजा गया, तो जैसे हमने कहा कि वह दुनिया में नहीं है, अल्लाह मग़फ़िरत करे उनकी, लेकिन वो इस काम के काबिल नहीं थे जो जिम्मेदारी उनको दे दी गई थी। क्योंकि देखिए, जो तारीखी ब्लंडर्स हो चुके थे, अब फौजी नुक्ता से उसको काबू करना था। जो तारीखी हिस्टोरिकल ब्लंडर्स, पॉलिटिकल ब्लंडर्स, डिप्लोमेटिक ब्लंडर्स, मीडिया इंफॉर्मेशन वॉरफेयर कंप्लीट फेलियर, हर फ्रंट पे ईस्ट पाकिस्तान में जो कुछ फसाद बर्पा हो रहा था, डिलिबरेटली हुकूमत ने मगरबी पाकिस्तान को नहीं बताया, इस ख्याल से कि शायद रिएक्शन मगरबी पाकिस्तान में मौजूद बंगालियों के खिलाफ ना आए। लिहाजा पूरी कौम को पता ही नहीं था कि मशरकी पाकिस्तान में क्या हो रहा है, यानी हम बिल्कुल अंधेरे में थे। और दूसरी तरफ इंडियन आर्मी ने मुफ्ती बानी की जो बगावत बर्पा करवाई थी, तकरीबन मार्च, देखिए डेट याद रखिएगा, मार्च में बगावत बर्पा हुई है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, इंडियन आर्मी ने बराह रास्त इन्वेजन नवंबर के आखिर में की है। ये 8 महीने पाकिस्तान आर्मी की मुफ्ती बानी से जंग हुई है। और मुफ्ती बानी जो मुसलसल, जैसे हमने अर्ज किया, उसकी सप्लाई लाइन इंडिया से थी, इनके ट्रेनिंग कैंप्स इन्होंने इंडिया में बनाए हुए थे। इंडिया ने 2-3 प्रोपेगेंडे कर रखे थे। एक प्रोपेगेंडा ये कर रखा था कि जनाब ईस्ट पाकिस्तान में पाकिस्तान फौज ने चूंकि बड़े जुल्म किए, लिहाजा बंगाली हिजरत कर करके इंडिया जा रहे हैं और हम पर इतने बड़ी जिम्मेदारी रेफ्यूजीज की आयद हो गई है कि हम इसको संभाल नहीं सकते। 1 करोड़ रेफ्यूजीज का फिगर देते हैं, झूठ और खुराफात और मक्कारी। ना कोई वहां यूएन एजेंसी मौजूद थी इन रेफ्यूजीज को गिनने के लिए, ना वो रिकग्नाइज्ड रेफ्यूजीज थे, रेफ्यूजीज वो थे ही नहीं, वो मुफ्ती बानी के गुंडे थे जिनको सड़क पार करा के ट्रेनिंग कैंप बना के, और गांव के गांव इन्होंने सर्दी इलाकों से कुछ खाली कराए थे, मोस्टली हिंदू, इसलिए कि पाकिस्तान को गुस्सा हिंदुओं पे ज्यादा था। और जो प्रो पाकिस्तानी एलिमेंट्स थे, जो प्रो पाकिस्तानी बंगालीज थे, वो भी हिंदुओं के खिलाफ अपना गुस्सा निकालते थे। तो हिंदू ज्यादा निकले थे वहां से। मुफ्ती बानी के कैंप्स लगे हुए थे, ट्रेनिंग इनकी बराह रास्त इंडियन आर्मी कर रही थी। और 1 साल इंडियन आर्मी तैयारी करती रही है नवंबर में पाकिस्तान पर हमला करने की। उनकी प्लानिंग उस वक्त थी कि मॉनसून के बाद हमने हमला करना है।
इन्होंने पूरी ईस्टर्न कमांड तैयार की, सड़कें बनाई, पुल बनाए, रास्ते बनाए, ट्रैक्स बनाए, मिलियंस ऑफ टन ऑफ इक्विपमेंट शिफ्ट करके वो आसाम और सेवन सिस्टर्स जो मशरक में रियासतें हैं, 7 इंडियन रियासतें हैं, सेवन सिस्टर्स स्टेट्स कहलाती हैं, वहां पे उन्होंने लाके सामान डंप किया, क्योंकि इनका मकसद था 9 तरफ से हमला करना। ईस्ट पाकिस्तान की ज्योग्राफी बड़ी डिफेंसिव ज्योग्राफी बड़ी अजीबोगरीब है। तो अब ये जब इन्होंने तैयारी अपनी मुकम्मल कर ली, ईस्ट पाकिस्तान ऑलमोस्ट चारों तरफ से घिर चुका था। समुद्र में इन्होंने बहरी बेरे लाके रास्ता लगा दिया, बंद कर दिया। मशरक, मगरब और शुमाल ईस्ट पाकिस्तान के चारों तरफ इंडिया, उन्होंने मुकम्मल घेरा लगा लिया था। ट्रेनिंग कैंप मुफ्ती बानी के बना लेते, फौजें डंप हो गई थी, तैयारी हो गई थी, इत्मीनान था। वो सिर्फ मानसून सीजन खत्म होने का इंतजार कर रहे थे। एक बात और याद रखिएगा, 1965 की वॉर के बाद जैसे हमने अर्ज किया था कि पाकिस्तान की तमाम मिलिट्री हार्डवेयर और इक्विपमेंट पर पाबंदी लगा दी गई थी। यानी हम अपनी तारीख में कभी भी इतने डिफेंसलेस नहीं हुए थे मिलिट्री हार्डवेयर के लिहाज से जितना हम 1971 में थे। हमारे पास कोई मिलिट्री इक्विपमेंट, कोई हार्डवेयर ऐसा नहीं था। और जो हमारी मिलिट्री डॉक्ट्रिन थी वो ये थी कि डिफेंस ऑफ ईस्ट पाकिस्तान लाइज इन वेस्ट पाकिस्तान, और ये कि मशरकी पाकिस्तान का दिफा मगरबी पाकिस्तान में। इंडियंस को ये प्लान उनका यही था कि मशरकी पाकिस्तान के साथ साथ हमने मगरबी पाकिस्तान पे भी हमला करेंगे इसके बाद, और उन्होंने बड़े मजबूत डिफेंसेस मगरबी पाकिस्तान पे भी लगा लिए थे। हमारे पास बहुत शदीद तकलीफ थी इक्विपमेंट की और सप्लाईज की। मशरकी पाकिस्तान में जब इन्होंने मुकम्मल घेरा हमारे खिलाफ लगाया, मार्च में बगावत शुरू कराई मुफ्ती बानी की, 8 महीने ये बगावत चली है। पाकिस्तान आर्मी के जो फाइटिंग रेगुलर ट्रुप्स थे उनमें भी ज्यादातर वो थे जो सिर्फ पुलिस ड्यूटीज के लिए भेजे गए थे, नए तरबियत याफ्ता रिक्रूट थे। कोई रेगुलर बहुत ही ज्यादा स्पेशल फोर्सेज हमारी वहां पे इस्तेमाल नहीं हो रही थी। 40-50 हजार के करीब जवान थे, और जो 93,000 का फिगर दिया जाता है कह दी ये भी झूठ। इसमें तकरीबन 45-50 हजार लोग सिविलियंस थे, सिविलियन एम्प्लॉइज, मुलाजिम, औरतें, बच्चे, फैमिलीज उनकी। फाइटिंग फोर्सेज थोड़ी थी। अब इस हालत में 9 महीने हमारे ट्रुप्स उन जंगलों में लड़ते रहे। पहले ऑब्जेक्टिव यह था कि चप्पे चप्पे की हिफाजत की जाए, क्योंकि मुफ्ती बाहिनी के गुंडे हर गांव हर विलेज में जाके प्रो पाकिस्तानियों को शहीद कर रहे थे। लिहाजा एक एक गांव में हमारी फौज बिखरी हुई थी, यानी 10-10, 20-20, 100-100, 50-50 की टुकड़ियों में पूरी फौज बिखरी हुई थी। नवंबर में जब इंडिया ने इन्वेजन की है 9 अतराफ से, तो हमारे लिए बड़ा सीरियस क्राइसिस हो गया। हमारे फौजियों की हालत ये थी कि उनको 9 महीने से आराम नहीं मिला था, ट्रुप्स रिसाइकल नहीं हो सके थे, इनके पास सप्लाई खत्म हो गई थी, ना एयर सपोर्ट थी, ना ग्राउंड सपोर्ट थी, ना आर्मर था, ना टैंक थी, आर्टिलरी थी। इस सूरत हाल में मुफ्ती बाहिनी के बीच में ऑपरेट कर रही थी। इंडियन फौज को वो हमारी सफों के पीछे ले आते थे। तमाम ब्रिजेस, जेटीज, दरियाई रास्ते जितने भी थे उन पर उनका कब्जा था। हमारी फौज के लिए तकरीबन नामुमकिन था ये बात कि सिमट कर अपने मरकजों में आती, मरकज में जमा होती और एक डिफेंसिव जंग लड़ती इंडिया के खिलाफ। उसके बावजूद तमाम फील्ड में जो हमारी फोर्सेज मौजूद थी उन्होंने घमसान का मुकाबला किया। कहीं भी इंडियन आर्मी ओवररन नहीं कर सकी, उनको बाईपास करना पड़ा, उनको सफों के पीछे आना पड़ा। और ढाका में बताते खुद, जहां जनरल न्याजी और उनकी कमांड मौजूद थी, ढाका शहर मौजूद था, यहां हमारे पास थोड़ी फौज थी, तकरीबन 25-26 हजार के करीब फौज मौजूद थी। लेकिन जैसे नर्स किया कि अल्लाह बख्शे उनको, वो हिम्मत हार गए। ज्यादा से ज्यादा ये किया जा सकता था, ज्यादा से ज्यादा जो किया जा सकता था उन सूरत हाल में वो ये कि चंद दिन और मुकाबला करते और वो लड़ते हुए जान देते थे। ये कर देते तो शायद इज्जत ज्यादा होती, लेकिन उन्होंने हथियार डालना पसंद किया। ये बात किसी तरह भी रिकमेंड नहीं की जा सकती, लेकिन वी हैव टू अंडरस्टैंड द सर्कमस्टांसेस। जिस एक होपलेस सिचुएशन थी, यानी वो या तो हम हमारे 50,000 सिपाही जान देते, या उनको जब, और डिसिप्लिन की पाबंदी इतनी थी कि एक दफा जब कमांड की तरफ से हुक्म आ गया कि हथियार डालो, तो सिपाहियों ने फिर मजबूरन अपने आप को सरेंडर करना पड़ा। लेकिन ट्राई टू अंडरस्टैंड द एनवायरमेंट जिसमें ये सूरत हाल बिल्ड हुई थी। लेकिन अब इसके हम थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे इंडियन स्ट्रेटजी टुवर्ड्स ईस्ट पाकिस्तान की। देखिए एक बात याद रखिए, इंडिया ने पाकिस्तान के अंदर मुफ्ती बाहिनी को फंड किया, इक्विप किया, ट्रेन किया। पाकिस्तान में सियासी इख्तलाफात थे, हमारे अपने इख्तलाफात थे। इंडिया को किसने हक दिया था कि पाकिस्तान के अंदर एक इंसर्जेंसी डेवलप करे, फोर्सेस भेजे, जंग बर्पा करे, और आखिर में एक्सप्लॉइट करते हुए अपनी फौजें उसमें दाखिल करे। जो बात बहुत समझने की है यहाँ पे, जो बहुत अहम नुकता है, पाकिस्तान और इंडिया की जो हमेशा लड़ाई होती रही है वो लाइन ऑफ कंट्रोल पे, डिस्प्यूटेड टेरिटरीज पे होती रही है, उन इश्यूज पे, उन जगहों पे होती रही है जो इख्तलाफ, जिनका इख्तलाफी थे। पहली दफा ये 71 में वाकया हुआ है कि एक्चुअल इंटरनेशनल बॉर्डर्स को क्रॉस किया गया है और पाकिस्तान के एक हिस्से पर कब्जा करके इसको तोड़ा गया है, दहशतगर्दी और इंसर्जेंसी को सपोर्ट करते हुए। यानी ये पॉइंट इसलिए जरूरी है कि अब इंडिया ने एक मिसाल कायम कर दी। यानी इन्होंने जो मिसाल कायम की वो ये कि अब वो जो पुराने रूल्स थे कि जंगें हमारी डिस्प्यूटेड टेरिटरीज में होंगी, हमेशा पहले हम कश्मीर पे लड़ते रहे, ग्रैंड स्लैम है, ऑपरेशन जिब्राल्टर हो, कश्मीर की हमारी पहली जंग जो, वो सारी, इन्होंने जो मिसाल कायम की कि
کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کو سپورٹ کر کے اسی چانکیا آئیڈیالوجی کے اوپر کوئرشن کے ذریعے، رشوت کے ذریعے، ڈس یونٹی کے ذریعے پھوٹ ڈال کر اور آخر میں براہ راست انویژن کر کے، یہ ایک ایسی مثال ہے کہ جو ایک ایسا بینچ مارک بن گیا ان کا کہ جو اسٹریٹجی، جو پیٹرن انہوں نے مشرقی پاکستان میں ڈپلوائے کیا تھا وہ اتنا ٹوٹل اور اتنا کمپلیٹ تھا ان کے لیے، جس میں ان کو اتنی کامیابی نصیب ہوئی کہ ایگزیکٹلی یہی پیٹرن اب یہ مغربی پاکستان میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں. پیٹرن از ایگزیکٹلی دا سیم. سو انڈرسٹینڈنگ دیز ڈائنامکس آر امپورٹنٹ. اور ہم پھر یہ بات کرتے ہیں، دیکھیں ملک آسانی سے نہیں ٹوٹتے. ہم میدان جنگ میں شکست کی وجہ سے ملک نہیں ٹوٹا. ہمارا ملک ٹوٹنے کے بہت بڑے بڑے اسباب تھے. وہ اسباب ہم نے اللہ نے ہمیں بہت موقع دیے. اللہ نے ہمیں بہت موقع دیے کہ ہم اس سازش میں شروع میں کچل دیتے. ہمارے سیاستدانوں نے حماقتیں کی، ہمارے ڈپلومیٹس نے حماقتیں کی، ہمارے میڈیا اور انفارمیشن وارفیئر مینیجرز نے حماقتیں کی، اور پھر ہماری فوج کی قیادت نے غلطیاں کی کہ جو میدان جنگ میں، لیکن فوج کی قیادت نے اگر غلطیاں کی تو کم از کم ہمارے جوانوں نے میدان جنگ میں اس کا کفارہ ادا کیا. ہمارے سیاستدانوں نے ابھی تک کوئی کفارہ ادا نہیں کیا ان حماقتوں کا جن کی وجہ سے اس پاکستان ٹوٹا ہمارا. یہ صرف کہہ دینا کہ چونکہ فوجی حکومت تھی اور فوج نہیں لڑی لہذا ہم ہار گئے، یہ حقیقت سے بھی نگاہیں چرانا ہے اور بہت بڑا تاریخی جھوٹ ہوگا یہ. اور یہ انفارچونیٹلی دس از دا پرسپشن جو ہمارے یہاں اس لیے پھیلایا جاتا رہا کہ لوگ اپنے اوپر سے ذمہ داری اٹھا کے دوسروں پہ ڈالتے رہے. Nobody wanted to take responsibility for diplomatic failures, for political failures, for media and information warfare failures. وہ کس کی ذمہ داری تھی؟ اور ہمارے سیاستدانوں کو بڑا جواب دینا ہے کہ مجھے پر کیوں ساتھ دیا انہوں نے اس وقت جبکہ اس کو پکڑ کے فصولی چڑھایا جا سکتا تھا اور یہ پوری موومنٹ وہیں ختم ہو جاتی. ہنگامے ہوتے، دیٹس آل. لیکن اس مشرقی پاکستان کبھی نہ ٹوٹتا. اس کے بڑے گہرے سوال ہیں، جوابات ہیں جن کو دینے پڑیں گے. تو دیکھیے، لیکن جو مثال جیسے ہم نے عرض کیا اس کے بعد قائم ہو گئی کہ اب ایک بالکل ڈفرینٹ پیٹرن پہ جنگ ہوگی. اگر پاکستان انڈیا میں اب انسرجنسیز کو سپورٹ کرے، پاکستان اگر انڈیا کے اندر بغاوتیں برپا کرے اور حملہ کر کے قبضہ کر لے تو ان کو ہم کو شکایت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ مثال اب انہوں نے قائم کر دی ہے. اور اب اللہ کی قسم ہے ان تمام پاکستانیوں کو کہ جو پاکستان سے محبت رکھتے ہیں کہ اس پاکستان کا قصاص لینا ہے ان کو بھی. بہت ایموشنل بات ہے یہ. دس از اے فیکٹ. وہ اس لیے کہ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، ایسٹ پاکستان کی جنگ ابھی تک جاری ہے. لیکن جو کچھ ہوا ہے وہ وی براٹ اپون ourselves. ہماری حماقتیں تھیں. ہم یہ بات کر اسی لیے رہے in a way we deserved it then. دیکھیے تاریخ ایک موقع دیتی ہے بچنے کا، 2 دیتی ہے، 3 دیتی ہے، لیکن جب ایک ترتیب سے جب قحط الرجال کا ایسا عالم ہو کہ کوئی بھی قیادت نہ ہو، Absolutely. جب کوئی بھی قیادت موجود نہ ہو، ہر لیول پر فیلئر ہو، تو پھر قوموں کو اتنی معافی نہیں ملتی، پھر سزائیں بڑی سخت لگتی ہیں. ہمیں بڑی سخت سزا لگتی ہے. جیسے آپ نے کہا ہر فرنٹ پہ ہماری غلطیاں ہیں، ملٹری ہو، ڈپلومیٹک ہو، میڈیا ہو. Then we brought it upon ourselves. جی بالکل ٹھیک بات ہے. میں نے عرض کیا نا، لیکن جو بات اب سمجھنے کی ہے کہ جو لوگ آج بات کرتے ہیں کہ پاکستان ٹوٹ رہا ہے، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ آج وہ حالات نہیں ہیں، وہ کمپلیٹ اللہ کے ساتھ، لیکن دشمن کی اسٹریٹجی وہی ہے، دشمن کی پلاننگ وہی ہے. لیکن جب تک کہ حالات اتنے خراب نہ ہو جائیں جتنے خراب اس پاکستان میں تھے اس وقت تک ملک نہیں ٹوٹتا. جی زید صاحب، ہولڈ دیٹ تھاٹ. ہم ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو براس ٹیکس. زید صاحب، ہاؤ وڈ یو ڈیفائن دا انڈین اسٹریٹجی پوسٹ 1971؟ دیکھیے جیسے ہم نے آپ سے بات کی کہ 71 کی اسٹریٹجی بینچ مارک ہے، یعنی جو کچھ انہوں نے 71 میں کیا تھا وہ اس سے بہتر نہیں کر سکتے. انہوں نے ہمیں ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ کیا، انفارمیشن وارفیئر میں آئسولیٹ کیا، ہمارے اندر غدار خریدے ہمارے سیاستدانوں میں، اور ہماری فوج کی غلطیوں کو استعمال کیا. They got what they wanted. They got what they wanted. وہ دوسری بات ہے کہ بنگلہ دیش بن تو گیا لیکن بنگلہ دیش آدھا ابھی بھی پاکستانی ہے. یعنی ان کو بہت سے بنگالی ابھی بھی ہیں کہ جو پاکستان کے ساتھ محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، اور ان کو افسوس ہے سارے واقعات پہ جو ہوا. وہ ایک دیوانگی اور پاگل پنے کا ایک ایسا ماحول تھا جس کے اندر عقلیں کام نہیں کر رہی تھی لوگوں کی، اور بڑے بڑے اچھے لوگ بہہ گئے اس کے اندر. بعد میں ان کو ہوش آتا ہے، جب انسان کوئی گناہ یا غلطی کرتا ہے تو اس وقت اس کو نہیں پتا ہوتا وہ کیا کر رہا ہے، بعد میں ہوش آتا ہے کہ یہ میں نے کیا کر دیا. بہت سے بنگالیوں کو خیال بعد میں آیا، جیسے کیا نا کہ مجیب الرحمان اور اس کے پورے خاندان کو قتل کیا بعد میں انہوں نے، اور پوری لابیز بنی ہوئی ہے وہاں پر، ایک پرو انڈین لابی ہے، ایک پرو پاکستان لابی. مگر آئیے ہم اس سوال کی طرف آتے ہیں کہ پاکستان 71 کے بعد انڈین اسٹریٹجیز کیا تھی. دیکھیے دس از ایگزیکٹلی دا اسٹریٹجی. جب انہوں نے یہ دیکھ لیا کہ یہ اسٹریٹجی چانکیا کی کام کر سکتی ہے پاکستانیوں کے خلاف، تو انہوں نے وہی اسٹریٹجی مغربی پاکستان میں ڈپلوائے کرنے کی کوشش کی. ایک پوائنٹ ہم یہاں پہ اور بات کہنا چاہیں گے. یہ جو بات کہی جاتی ہے کہ مسلمان سے لڑ پڑا ایسٹ پاکستان میں، اب یہ بات بالکل واضح ہو جانی چاہیے کہ کوئی مسلمان کسی مسلمان سے نہیں لڑا. مسلمان مفتی بانی کے گنڈوں سے لڑا اور مسلمان انڈین آرمی سے لڑا. اور یہ ہماری 2 نیشن تھیوری کو ری انفورس کرتی ہے، ہماری 2 نیشن تھیوری کو کینسل نہیں کرتی. جو ہمارے یہاں کے بہت سے لوگ اس وقت پاکستان کی سیاست میں ایسے لوگ موجود ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ البدر اور الشمس کے مجاہدین دہشت گرد تھے اور مفتی بہانی جنگ آزادی لڑ رہی تھی، جو یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا بننا تاریخ کی سب سے بڑی غلطی تھی،
جو یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو دوبارہ انڈیا میں شامل ہو جانا چاہیے, جو یہ کہتے ہیں کہ انڈین کی جو انسرجنسیز ہیں جو پاکستان میں آج برپا کر رہے ہیں وہ ساری کی ساری انسرجنسیز اپنے حقوق کی جنگ ہے. یہ سیاستدان آج بھی ہمارے پاس ہیں, ہماری صفوں میں آج بھی مجیب ہیں اور آج بھی مکتی بانیاں ہیں, لیکن وہ اتنے زیادہ اللہ کے فضل سے ان کی طاقت اتنی نہیں ہے کہ ایسٹ پاکستان میں ایک ڈبیکل اور ایک کرائسس ہمارا ہو گیا تھا, آج معاملے ہینڈل کیے جا سکتے ہیں. یہ کیا وجہ ہے کہ پوسٹ 1971 جیسے ہی ہم دیکھتے ہیں پاکستان میں ملٹیپل لیولز کے اوپر شوشے چھوڑے جاتے ہیں. سندھو دیش کا شوشہ چھوڑا جاتا ہے کہ سندھ کو الگ کر کے ایک الگ ریاست بنایا ہے, کہ سندھو دیش اور بنگلہ دیش میں کوئی خاص فرق نہیں ہے, لفظ بھی وہیں سے آیا ہے. یہ پختونستان کا ایشو چھوڑا گیا, پختونستان بنایا جائے, گریٹر بلوچستان کی بات کی گئی, اس کو آزاد کیا جائے گا. جناپور ایک نیا کانسیپٹ دیا گیا, کراچی کو آزاد کر کے سنگاپور کی طرح ایک ریاست بنایا جائے گا. ناردرن ایریاز آف پاکستان کو الگ کر کے ایک الگ اسٹیٹ بنایا جائے گا, اور سرائکی صوبے کو الگ کر کے, سرائکی ریجن کو الگ کر کے ایک نئی ریاست بنائی جائے گی. یہ سارے فتنے ہیں. دیکھیے, لسانیت کی بنیاد پر, صوبائیت کی بنیاد پر, فرقہ کی بنیاد پر, ایتھنک لائلٹیز کی بنیاد پر انہوں نے ہم کو توڑنا ہے. وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دیئر گیم پلان. ایک دفعہ ان کا گیم ہمیں سمجھ میں آ جائے, ان کی لینگویج ہمیں سمجھ میں آ جائے. آج بہت سے سیاستدان ایسے ہیں جو آلموسٹ ڈٹو وہی لینگویج استعمال کر رہے ہیں جو مجیب الرحمان استعمال کرتا تھا. 71 کی مجیب کی تقریریں اٹھا کے دیکھ لیجئے, آج کے سیاستدانوں کی تقریریں کمپیئر کر لیجئے, آپ کو خود پتہ لگ جائے گا کہ اس کی تنخواہ کہاں سے آ رہی ہے. نا اب ہم آتے ہیں, جیسے ہم نے عرض کیا کہ یہ سارے پرابلم شروع ہوتے ہیں پاکستان کے اندر, مزید اسی اسٹریٹجی کو ڈپلوائے کرتے ہیں 71 کے بعد, جس کی سب سے پہلی مثال ہمیں نظر آتی ہے 1973-74 وغیرہ میں بلوچستان میں انسرجنسی شروع ہوتی ہے. آزاد بلوچستان کرانے کے لیے بلوچستان لبریشن آرمی کی جو اولین شکل تھی انہوں نے بغاوت برپا کی, کیونکہ اس وقت افغانستان میں ایک پرو سوویٹ ایک سوشلسٹ حکومت تھی, ان کے بہت اچھے تعلقات تھے اس کے ساتھ. تو مارکسسٹ اورینٹیشن کی بلوچستان لبریشن آرمی کے بی ایل اے بنیادی طور پر مارکسسٹ اورینٹیشن کی, اس کی جو قیادت تھی وہ تمام کی تمام ماسکو ٹرین تھی, ماسکو سے پڑھ کر آتے تھے یہ لوگ, افغانستان کو بیس بناتے تھے, انڈیا سے سپورٹ لیتے تھے, اور اس کے بعد انہوں نے بلوچستان میں بغاوت شروع کی. ہمیں پہلی جنگ جو لڑنی پڑی, بہت طویل عرصہ یہ جنگ بلوچستان میں چلی, یہ حقوق کی جنگ نہیں تھی, اس بات کو بالکل واضح کر لیجئے. اٹ واز اے انڈین اسپانسرڈ انسرجنسی, اٹ واز این افغان بیکڈ انسرجنسی, اٹ واز سوویٹ انکلائنڈ انسرجنسی. یہ تین ایلیمنٹس, خواب, را اور KGB, ان تین ایلیمنٹس نے ایکسس اپنا بنا کر پاکستان کے ملٹیپل حصوں میں یہ ساری بغاوتیں اور یہ ساری دہشت گردیوں کا آغاز کرایا. سو پہلا ٹیسٹ ہمیں 1971 کے بعد جو ملا وہ بلوچستان میں ملا ان کی طرف سے. پاکستان نے کوئی ایسی اسٹریٹجی اس وقت, کیونکہ دیکھیے پاکستان بالکل ٹوٹا پھوٹا ملک ہمیں ملا تھا, ہمارے پاس کوئی ڈیفینسو اسٹریٹجی نہیں تھی اس وقت, ہم موسٹ ولنریبل تھے. ہینری کیسنجر نے خود اپنی کیبنٹ میں اپنے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے کہا کہ پاکستان اس وقت اتنا ڈیفینس لیس ہے کہ اس کے پاس کوئی دفاع نہیں ہے, اور اگر انڈیا تھوڑی سی بھی ایفرٹ کرے تو مغربی پاکستان میں ہمارے لیے شدید مشکلات پیدا کر سکتا تھا. یعنی مشرقی پاکستان تو گیا تھا, ہم بہت ولنریبل تھے, ہماری ساری امداد بند تھی, ہمارے پاس اکوپمنٹ نہیں تھا. ہم نے اس وقت ہیویلی چائنیز اکوپمنٹ پر ریلائی کرنا شروع کیا, لیکن چائنیز اکوپمنٹ اس وقت اتنے اچھے نہیں تھے. انڈیا کے پاس رشین ٹیکنالوجی تھی, اینڈ انڈیا ہیڈ فار سپیریئر ایج. ہم ڈیمورلائز ہو چکے تھے, پوری قوم ڈیمورلائز تھی, ہمیں چوٹ بڑی سخت لگی ہوئی تھی. ان حالات میں پاکستان نے جو پہلا کام, یعنی پہلی بغاوت جو ہمیں بھگتنی پڑی, دیٹ واز 1974-75 انسرجنسی جو بلوچستان میں ہمیں ملی. So basically Indians started the same program in the West Pakistan also. We're talking about the vulnerability of Pakistan, and there comes the Indian nuke explosion in 1974. So how do you see that? جی دیکھیے, ہم نے پچھلی دفعہ ڈسکس کیا تھا کہ 1965 کی وار کے بعد انڈین وار ڈاکٹرن پوری اوور آل کی گئی تھی. یعنی انہوں کو جو 61 سے 65 تک جن کو مار پڑی تھی, انہوں نے بہت کچھ سیکھا اس سے. 65 کے بعد ہم زوال پذیر ہونا شروع ہو گئے, اخلاقی طور پہ بھی, معاشی طور پہ بھی, فوجی طور پہ بھی. مگر انڈینز نے اپنے آپ کو بڑا میسیولی آرگنائز کرنا شروع کیا. 1967 میں اندرا گاندھی نے انڈیا کا اٹامک پروگرام شروع کرایا. آبجیکٹو ان کو یہ ڈیفائن کرایا کہ تم نے ایک نیوکلیر ویپن حاصل کرنا ہے, اور تقریباً چھوٹی ٹیم رکھی, خفیہ رکھا اس پروجیکٹ کو انہوں نے. اور یہ کینیڈا سے ایک نیوکلیر پلانٹ لے کر آئے تھے بیسیکلی بجلی پیدا کرنے کے لیے, لیکن اس پلانٹ کی جو فیول تھا اس کو انہوں نے استعمال کر کے پلوٹونیم اتنا پیدا کر لیا کہ یہ ایک کروڈ, ایک بہت ہی کروڈ سی ڈیوائس 1974 میں پوکھران کے ڈیزرٹ میں انہوں نے ایک نیوکلیر ایکسپلوژن کیا. That nuclear explosion technically brought India into the nuclear club. اب ظاہر ہے پاکستان کے لیے it was a matter of grave concern, لیکن اس سے پہلے کچھ اور باتیں ہو چکی تھیں. 1971 کے بعد جب پاکستان ٹوٹا تھا تو پاکستان کے سیکیورٹی اینالسٹ نے, پاکستان کے اندر جو قیادت تھی, ان لوگوں نے یہ بالکل دیکھ لیا تھا کہ ہمارے پاس کوئی ڈیفینس نہیں ہے, اور اٹ واز میچور ڈیسیژن واز ٹیکن کہ پاکستان ول آلسو گو نیوکلیئر.
اور 1972 میں जनवरी 72 वगैरह में ही पाकिस्तान की हुकूमत और फौजी अफराद बैठे थे, फैसला किया गया था। पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन में डॉक्टर मुनीर अहमद खान को लाया गया और उनको टास्किंग ये की गई कि आप पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोजेक्ट पे काम करेंगे। Did we follow suit to India's nuclear program या हम proactive थे या reactive थे? How would you? हमने 72 में अपने न्यूक्लियर प्रोजेक्ट पे काम किया था, लेकिन इंडिया हमसे 5 साल एडवांस था और 74 में उसने एक्सप्लोजन कर लिया था, यानी उसके पास डिलीवरी मैकेनिज्म नहीं आए थे, कोई हाई स्पीड सोफिस्टिकेटेड किस्म की न्यूक्लियर डिवाइस नहीं थी, बेसिक क्रूड डिवाइस थी और इन्होंने बड़ा खुफिया रखा उस प्रोजेक्ट को। इंदिरा गांधी बाद में पोखरान गई भी और इन्होंने इनफैक्ट इतना खुफिया प्रोजेक्ट था कि कोई बड़ा सीनियर ऑफिसर पोखरान के डेजर्ट में मौजूद ही नहीं था। जब न्यूक्लियर एक्सप्लोजन इन्होंने कर लिया तो इनकी हॉटलाइन जो दिल्ली से इंदिरा गांधी को इत्तला करने के लिए उन्हें रखी हुई थी, वो हॉटलाइन काम ही नहीं कर रही थी। तो ये साथ वाले गांव में गए और गांव से उसने फोन करके इंदिरा गांधी से उस साइंटिस्ट ने कहा है कि मैडम बुद्धा है स्माइल्ड, यानी बुद्धा जो है मुस्कुराने लगा है, विच मेंट वाज कि न्यूक्लियर एक्सप्लोजन हैज टेकन प्लेस। ये 74 की बात है। हमने 72 में अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू किया था। तो पाकिस्तान में ये अवेयरनेस तो 71 की वॉर के बाद ही आ गई थी और हेनरी किसिंजर ने भी अब जो डॉक्यूमेंट्स उनके खुफिया डॉक्यूमेंट रिलीज हुए उसने एक्नॉलेज किया था कि दुनिया में कोई मुल्क भी होता वो न्यूक्लियर होने की कोशिश करता। उस ह्यूमिलिएशन के बाद, उस सलूक के बाद जो अमेरिकन ने हमारे साथ किया था, हमारी इमदाद बंद कर दी, हमें इतना डिफेंसलेस छोड़ दिया, तो पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम 72 में शुरू हो गया था और उसकी एक हीरोइक तारीख है। यानी हम जिस तरीके से पाकिस्तान के न्यूक्लियर साइंटिस्ट ने फिर काम करना शुरू किया है वो कि मुसलसल आने वाली हुकूमतों ने, चाहे हुकूमतें तब्दील होती रही, उनके आपस के नजरियाती इख्तलाफ थे, लेकिन न्यूक्लियर प्रोग्राम वाज वन इशू। जैसा वक्त हुआ एक ब्रेक का, हम आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जैसा बात कर रहे थे हम पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम की। जी, तो देखिए एक जिस तरह हमने अर्ज किया कि 72 में पाकिस्तान ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू कर दिया था। कहूटा रिसर्च लैब कहूटा में हमारी लेबॉर्ट्रीज बनाई गई, पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन ने इस पर काम करना शुरू किया और हमारे लिए ये एक नामुमकिन टास्क था। ये सवाल ही पैदा नहीं होता था कि पूरी दुनिया से कोई हमें न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी देगा। हेनरी किसिंजर ने पाकिस्तान आकर धमकी दी पाकिस्तान को और उसके अल्फाज ये थे कि वी विल मेक अ हॉरिबल एग्जांपल आउट ऑफ यू इफ यू गो फॉर न्यूक्लियर प्रोग्राम। हालांकि वो अपनी प्राइवेट महफिलों में साफ एक्नॉलेज कर चुका था कि पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन नहीं है सिवाय न्यूक्लियर होने के, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त बिल्कुल डिफेंसलेस है। और हम बताना चाहेंगे यहाँ पर एक हीरोइक तारीख मुरतब की है पाकिस्तानी साइंसदानों ने, पाकिस्तानी मुहब्बे वतन लोगों ने, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वालों ने, कि किस तरीके से ये पूरी दुनिया में फैल गए कि ब्लैक मार्केट से, स्मगलर्स के साथ, दुश्मन की दूसरी हुकूमतों से राब्ते करके कि किसी तरीके से लोगों को इन्होंने ताल्लुकात पैदा किए, किसी तरह हमें टेक्नोलॉजी मिल जाए न्यूक्लियर वेपन्स की जो हम पाकिस्तान में लेकर आए। ये प्रोग्राम बिल्कुल खुफिया था पाकिस्तान का, हम जिक्र भी नहीं कर सकते थे किसी से। एक अनरिटन अनस्पोकन एक कॉन्सेप्ट था पाकिस्तान में कि हम न्यूक्लियर प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं करता था इसके ऊपर। पूरी दुनिया में ऐसे ऐसे लोग दुनिया में भेजे गए जिनको ये कह दिया गया था कि अगर तुम पकड़े गए तो हम डिसोन कर देंगे, हम तुम मानने से इनकार कर देंगे कि तुम हमारे भेजे हुए लोग हो। और नतीजा ये हुआ कि दर्जनों पाकिस्तानी इस वक्त भी शायद दुनिया की जेलों में से सजा काट रहे हैं। कुछ लोगों को हम भी जानते हैं जो 18-18 साल 14-14 साल जेल काट कर आए सिर्फ इसलिए, और कोई एक शिकायत नहीं करता, कोई किसी ने रिग्रेट नहीं किया इस बात को। वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर टूल्स, न्यूक्लियर पार्ट्स, न्यूक्लियर इक्विपमेंट लेने के लिए दुनिया में फैल गए थे, पकड़े गए, जेलों में गए, लेकिन किसी ने शिकायत नहीं की आज तक। ये हमारे वो अनसंग हीरोज हैं जिनकी वजह से आज हम बड़े बड़े लोगों के नाम तो जानते हैं। हमारे बड़े हीरोज हैं, डॉक्टर कदीर खान है, डॉक्टर मुनीर है, डॉक्टर समर है, माशाल्लाह खूबसूरत लोगों की एक टीम है, लेकिन बहुत सारी टीम ऐसी है जिसको पूरी कौम नहीं जानती है। मगर एक पर्सन, इसका एक लतीफा भी है, यानी कहूटा में सबको मालूम था कि हम न्यूक्लियर प्रोग्राम बना रहे हैं, दुनिया के आगे हम इनकार कर रहे थे, लेकिन हाल उस वक्त ये था कि अगर आप कहूटा जाने वाली बस में भी बैठे तो बस का ड्राइवर आपसे पूछता था बम फैक्ट्री जा रहे हो, यानी इट वाज नोन कि वी आर मेकिंग अ बॉम्ब, ओपन सीक्रेट। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने एक स्टैंड ये लिया हुआ था कि वी डिड नॉट नो अबाउट दिस प्रोसेस वाज गोइंग ऑन। लेकिन इन द मीन टाइम आइए हम थोड़ा सा इंडिया की तरफ वापस आते हैं। ईस्ट पाकिस्तान में जो स्ट्रेटजी इन्होंने डिप्लॉय की थी, इससे उनको बड़ा हौसला हो गया था, और ये सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ ही नहीं, इन्होंने पूरे रीजन में इस स्ट्रेटजी को डिप्लॉय करना शुरू कर दिया। 1972 में इन्होंने रॉ को टास्किंग की कि सिक्किम की एक रियासत है इंडिया और चाइना के दरमियान में, एक इंडिपेंडेंट स्टेट थी सिक्किम की, बड़ी खूबसूरत रियासत है। रॉ को इन्होंने टास्किंग की कि सिक्किम की रियासत में बगावत बर्पा कराई जाए, बिल्कुल उसी तरह जैसे ईस्ट पाकिस्तान में थी, और माहौल ऐसा बनाया जाए कि इंडियन फौज उसमें दाखिल हो और उस पर कब्जा करे। 3 साल लगे रॉ को उस पर काम करने में। 75 में इन्होंने बगावत बर्पा की और इंडियन फौज दाखिल होती है 75 में सिक्किम में, और सिक्किम की रियासत को इंडिया की स्टेट बना दिया जाता है। इसके चाइना का और इंडिया का इख्तलाफ हुआ इसके ऊपर, और कई बरस, और ये इख्तलाफ आज भी जारी है। तो ये स्ट्रेटेजी से हमने अर्ज किया कि अब इंडिया को, जिसको मुंह को खून लग गया था, अब उनको ये पता लग गया था कि हम चाणक्य की फिलॉसफी डिप्लॉय करके आसपास के हमसाया मुल्कों को हड़प कर सकते हैं,
اور ان کو اپنا خواب پورا ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا. پاکستان ابھی بھی ان کی راہ میں رکاوٹ تھا, لیکن پاکستان میں ان کو خاصے ایسیٹس ایسا ملنے شروع ہو گئے اس وقت, جیسے ہم نے عرض کیا تھا, جو مجیب کی ڈپلیکیٹ کاپیز تھے. لیکن ان کے پاس شکر ہے نہ اپنی فالوئنگ تھی, نہ مفتی بانی تھی, نہ یہ مشرقی پاکستان تھا کہ جہاں صرف 40,000 فوج جو ہے وہ اتنی بڑی لاکھوں کی تعداد میں مفتی بانی اور انڈین فوج کا مقابلہ کر رہی تھی ایک ہاسٹائل انوائرمنٹ میں. اللہ کا فضل ہے, یہاں کی فوج اپنی جگہ پہ امپیکٹ ہے, جغرافیکلی ہم ایک وجود رکھتے ہیں. یہاں پہ ان کی دال ابھی تک نہیں گلی, لیکن یہ کوشش کر رہے ہیں. سو پرائمریلی وہ اسٹریٹجیز جو 1971 کے بعد انہوں نے ڈپلوائے کی, اس کا پہلا مزہ ہمیں 74 بلوچستان انسرجنسی میں آیا, پھر سکم کی ریاست کو انہوں نے ہڑپ کیا, اور نیوکلیر پروگرام ان کا بھی اور ہمارا بھی ڈیولپ ہونا شروع ہوتا ہے. تو یہ بڑا کرٹیکل فیز تھا. جس وقت کی ہم بات کر رہے ہیں اس زمانے میں پاکستان میں کمیونسٹ بیکنگ بھی تھی, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کمیونزم کا کیا رول تھا اس وقت؟ جی دیکھیے, میں نے بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. دیکھیے جیسے ہم نے عرض کیا کہ پاکستان میں پرائمریلی تو انڈین انفلوئنس تھا, لیکن انڈیا واز ویری کلوز ٹو رشیا اینڈ افغانستان. 1977 کے بعد پاکستان میں ایک دہشت گرد تنظیم ابھر کے آئی الذوالفقار کے نام سے. الذوالفقار نے پہلے تو پورے ملک میں ایک جو کیمپین ٹیررزم کی, اسیسینیشن کی, دہشت گردی کی, لیکن ان کا سب سے اسپیکٹیکولر جو ایک دہشت گردی کا ایونٹ تھا کہ انہوں نے PIA کا ایک جہاز اغوا کیا اور کابل لے کر گئے. اس میں جو بڑے دہشت گرد تھے, سلام اللہ ٹیپو اور ایک دو لوگ اور بھی میں شامل تھے, ان لوگوں نے ان کی کمپلیٹ بیکنگ کمیونسٹ تھی. یعنی they were backed by Afghan government, they were backed by Syrian government, they were backed by Libyan government, and they were backed by Indians. یعنی جو نیکسس تھا سوشلسٹ کمیونسٹ بلاک کا, وہ پرائمریلی سب سے پہلے جس نے ہمیں ہیڈ آن کولائڈ کیا وہ الذوالفقار کی شکل میں تھا. لیکن الذوالفقار واز اے ٹیررسٹ آرگنائزیشن which was basically پاکستانی ایلیمنٹس تھے سارے, لیکن they were backed by these elements. But didn't last long. But they did not last long, اس لیے کہ یہ اس میں مومنٹم نہیں تھا, پبلک سپورٹ نہیں تھی, گراؤنڈ سپورٹ اس کے پاس نہیں تھا, اور یہ ایک صرف ایک غصے میں ایک دہشت گرد تنظیم بنی تھی. اٹ کنٹریبیوٹڈ اٹس شیئر, ہمیں تکلیف تھی اس میں, ایک ریئیکشنری تھا. کابل ایئرپورٹ کے اوپر ہمارے بڑے اچھے ڈپلومیٹ طارق رحیم کو انہوں نے قتل بھی کیا اور بڑی پاکستان میں دہشت گردی مچائی. لیکن دس واز دا فرسٹ ٹیسٹ. یہ وہ پیریڈ تھا کہ جس وقت افغانستان میں کمیونسٹ انسرجنسی بہت تیزی, کمیونسٹ انفلوئنس بہت تیزی سے ڈیولپ ہو رہا تھا. اگر آپ یاد کریں کہ ہم نے اپنے افغانستان کے پروگرام میں ڈسکس کیا تھا کہ ملٹیپل کمیونسٹ گورنمنٹس کابل میں آ رہی تھی, خلق اور پرچم فیکشن جو تھے, سوویٹ انفلوئنس بہت زیادہ تھا. یہ تقریباً وہ پیریڈ تھا کہ جب سوویت یونین افغانستان میں داخل ہونے والا تھا, اور اس سے پہلے ہیوی انفلوئنس تھا کمیونزم کا. اور دس ہیوی انفلوئنس آف کمیونزم واز ایکچولی ہیلپنگ دوز ایلیمنٹس وچ واز پرو انڈین, کیونکہ یہ تھے انڈیا کے ساتھ ان کے نیکسس بہت نزدیک تھا. تو پاکستان میں دہشت گردی کی کیمپین 1979 سے پہلے شروع ہو چکی تھی, جس کی جیسے ہم نے کیا کہ 74 میں بلوچستان انسرجنسی کئی سال چلی, وہ بھی افغانستان بیک تھی. الذوالفقار بھی افغانستان اور کمیونسٹ اور انڈین بیک تھی. لیکن اس پیریڈ پہ 1979 میں سوویٹ انویژن آف افغانستان ہوتا ہے, اور یہاں پہ ٹیبل ٹرن ہونا شروع ہو جاتے ہیں پاکستان کے حق میں. یعنی 1970 سے لے کر 79 تک جو پاکستان دباؤ میں تھا انڈیا سے, کمیونزم کی طرف سے, روس کی طرف سے, اور سوشلسٹ بلاک کی طرف سے, اور ان تمام دہشت گردیوں کی طرف سے, 1971 کے بعد جسے پریکٹیکلی ڈیفینس اور سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا سنہری دور ہمارا گولڈن پیریڈ شروع ہوتا ہے. اور اس کو ہم بہت تفصیل سے انشاءاللہ اگلے پروگراموں میں ڈسکس کریں گے. دیکھیے ایک بات یاد رکھیے گا, یہ جو ہم ایونٹس ڈسکس کر رہے ہیں ان تمام کی باٹم لائن یہ ہے, علامہ اقبال ڈیفائن کرتے ہیں قیادت کو کہ نگاہ بلند ہو, سخن دل نواز ہو, جاں پرسوز ہو. یعنی the leader has to be visionary, the leader has to have a beautiful way of expressing and communicating, and he should be a spiritual soul. اس کے اندر ایک روحانیت ہونی چاہیے وجود میں. پاک صرف سربراہوں کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ ان کے ہاتھ صاف ہوں, ان کے دل و نگاہ پاک ہونا بھی ضروری ہے. انفارچونیٹلی پاکستان کے ساتھ بدنصیبی یہی رہی ہے کہ اس بات کے باوجود کہ ہماری پوری قوم پاکستان سے محبت کرنے والی ہے, اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روحانی تعلق ہمارا ہے, اس کے باوجود اس قوم کو جو قیادت ملتی رہی ہے وہ اس کے جذبات کی نمائندگی نہیں کرتی رہی. ہمیں جو سنسیئر لوگ بھی ملے, ہمیں جو اچھے پولیٹیشینز بھی ملے, اچھی لیڈرشپ بھی ہمارے پاس جو آئی ہے, وہ اگر ان کے ہاتھ صاف تھے تو دل و نگاہ پاک نہیں تھے. They lack that spiritual content کہ جس کی وجہ سے قوم کو قیادت نہ دے سکے. تو اللہ نے موقع ہمیں بہت دیے ہیں, لیکن اس ملک میں چند ایک معجزے ہیں, میریکلز ہیں. جس طرح ہم بات کریں گے کہ پاکستان کا بننا بھی ایک معجزہ تھا, پاکستان کا بچ جانا بھی ایک معجزہ تھا 71 میں, اور اس کے بعد ہمارا نیوکلیر ہو جانا بھی ایک معجزہ تھا. جیسا اب ہر بار کی طرح گفتگو پھر ایک اپنے کلائمیکس کو پہنچ چکی ہے. بہت ایموشنل اور انٹینس گفتگو ہو رہی تھی, مگر افسوس کے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. With this we come to the end of our show. Do write in to us. Our email address is info@brasstacks.biz. اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ ہنا معراج کو اور ہمارے ایکسپرٹ جناب زید حامد صاحب کو اجازت دیجیے. اگلی بار پھر حاضر ہوں گے اسی کے 5ویں ایڈیشن کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.